साहब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सरकार जनाब नमाज पढ़ के बैठे ने फजर दी नमाज तो बाद आप सरकार दरस देंदे हुंदे सन अपने मुरीदां नूं। इहदा मतलब है निकलिया सोहणिया मुरीद पीर गुंगा नहीं हुंदा। पीर उन्होंने नहीं आंदे जड़ा कुफले मदीना ला के रखे ते मुरीदां नूं चंगी गल ही ना दसे, मुरीदां नूं सीधा राह ही ना दसे ते सीधे पासे दी तलकीन ना करे। उन्होंने मुर्शद नहीं आख्या जांदा है। ओ चलिया मुर्शद वेखना ही ते मेरे बाबा फरीद नूं वेख ले जदों भी फजर दी नमाज पढ़ी जानी आपने मुसल्ले ते बह जाना ते मुरीदां नूं सामने बिठा देना ते मारफत दीयां गल्लां समझाणियां ते इश्क दीयां गल्लां समझाणियां ते रब दे प्यार दे जनाब किस्से ते वाकयात सुनाने। आए दरवेश इसे तरह एक दिन फजर दी नमाज तो बाद मेरे बाबा साहब बैठे ने, इन्नी देर के अंदर एक मुरीद आ गया, लाडला मुरीद आया आके अल्लाह दा कुरान पढ़ के आंदा है। अल्लाह दा कुरान फरमांदा है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम वश्कुरूली वला मतलब है निकलिया जदों रब दे वल्लों जवाब ना आवे, याद ना आवे, जदों रब दी बारगाह दे विचों कोई जनाब आवाज ना आवे फिर इहदा मतलब रब नूं याद करना छड़ देना चाहिए। रब दी बारगाह दे अंदर खुशनुदी जनाब छड़ देनी चाहिए। मेरे बाबा साहब ने जदों इन्नी गल सुनी है आपने अपने मुरीद दे दिल ते निगाह फरमाई है। अरशाद फरमांदे ने फरमाया ओ मुरीदा मुहब्बत दा तकादा नहीं जे महबूब ना वेखे ते आशिक छड़ जावे, अगर महबूब निगाह ना करे ते आशिक छड़ जावे नो मुहब्बत नहीं आख्या जांदा है। मुहब्बत किन्नू आख्या जांदा है यार वेखे ना वेखे तू वेंदा ही रह। जफा जो इश्क में होती, जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं, जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं। सितम न हो तो मोहब्बत में कुछ मजा ही नहीं। बोलो ये मतलब नहीं है अगर रोजी मट्ठी हो गई तो फिर आके माँ मौला चंगा तेरा बंदा बने। ये सारा मेरे ती ढाना सी नहीं, ये मोहब्बत का तकाजा नहीं है। मोहब्बत किस चीज का नाम है? बस जब अपने रब से प्यार कर लिया फिर यही कहा मौला जिस तरह तू राजी वैसे मैं राजी, बस जैसे तू राजी वैसे ही मैं राजी। अगर इस लफ्ज पर आपको नबी के सहाबा के वाकयात सुनाओ इसी लफ्ज पर जैसे तू राजी तो ये और तरफ बात चली जाएगी। तवज्जो जरा, मैं बस बाबा साहब का वाकया आपके सामने अर्ज करता हूं तो मुरीद को आप फरमाने लगे हो मुरीदा बस मोहब्बत का तकाजा यही है कि वो देखे ना देखे, वो बुलाए ना बुलाए, तेरे दिल से उसकी याद ना जाए बस। तो आपने इस पर एक वाकया सुनाया अपने मुरीद को फजर की नमाज के बाद, तो पीर सुनाने वाला है मुरीद सुनने वाले हैं, तो हो बाबा साहब की जुबान फिर दिल क्यों ना बदलने वाली हो। हमारी जुबानें ही पलीत है, हम क्या करें। कोशिश तो बड़ी करते हैं सुर लगाकर गुर लगाकर ताकि लोगों की दिलों पर कुछ असर हो जाए, लेकिन वक्ती असर होता है, बाद में बात को भूल जाते हैं क्योंकि हम में वो तरीका नहीं है, हमारी वो जुबान नहीं, हम वो पलीत लोग हैं इसीलिए। लेकिन दुआ मांगते हैं और उम्मीद रखते हैं कि मौला उन पाकों की निगाह का सदका हमें भी पाक कर देगा इंशाअल्लाह। तवज्जो है जरा ऊंची बोलो सुभान अल्लाह। तो इधर वेख्या जे जरा गौर फरमावे जे मेरे बाबा साहब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु असरारुल औलिया दे अंदर वाकया लिखे आप अपने मुरीद नु फरमांदे ने फरमाया ओ मुरीदा बनी इसराइल दे अंदर जनाब एक इबादत गुजार अल्लाह दी इबादत करदा रहा, जवानी तो लैके बचपने तो लैके जवानी तक अपने रब की इबादत करता रहा, अपने रब्बुल आलमीन मौला की रियादत करता रहा वे, इबादत करता रहा वे, रब नूं याद करता रहा हर नमाज तो बाद, हर इबादत तो बाद
نگاہ فرما دے کدی مینوں بھی یاد کر لے کدی مینوں بھی یاد کر لے جوانی بھی تھلدی جا رہی ہے جوانی بھی مکدی جا رہی ہے حتیٰ کہ زندگی دے 40 تو 50 سال گزر گئے نے لیکن رب والوں کوئی پیغام نہیں آیا رب العالمین والوں کوئی جواب نہیں آیا حتیٰ کہ جناب داڑھی دے وال سفید آنے شروع ہو گئے نے اپنے رب دی عبادت نہیں چھڈی اپنے رب العالمین مولا نو یاد کرنا نہیں چھڈیا حتیٰ کہ 70 سال گزر گئے رہے 70 سال اپنے مولا نو یاد کردا رہیا وے خلوت دے اندر جلوت دے اندر سجدے دے اندر رکوع دے اندر ہر حال دے اندر اپنے مولا نو یاد کردا رہیا وے اور ہاتھ چاں کے دعا کردا رہیا مولا کدی تیرا بھی پیغام آ جاوے تم ہی سانو یاد کرنا صدقے جاواں درویش جدو 70 سال گزر گئے نے ایک دہاڑ آیا قسمت جاگن دا دہاڑ آیا اس وقت دے نبی غالباً حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم دی بارگاہ دے اندر رب دی وحی آئی ہے رب نے فرمایا او کلیم عرض کیتی جی رب العالمین حکم ہوئے فرمایا جا فلاں محلے دے اندر ایک عبادت گزار رہندا ہے جا انہوں میرا پیغام دے دے ہاں جی اللہ اکبر اس کو میرا کیا دے دے اس محلے والے کو نا عبادت گزار کو میرا پیغام دے دے کیا پیغام دے دے یہ بابا صاحب سنا رہے ہیں اس مرید کے دل کو بدلنے کے لیے اس نے کہا جب رب کی طرف سے کوئی جواب نہ آئے تو پھر چھوڑ دیا جائے تو میرے بابا صاحب فرماتے ہیں چھوڑا نہیں جا سکتا ہے جی توجہ نہیں کی تھی ذرا اونچی بولو آج صدقے جاواں ادھر وے ادھر غور فرماوے آجے اللہ رب العالمین جل مجدہ الکریم نے اس نبی نو فرمایا جا میرے بندے نو جا کے پیغام دے دے انہوں آخ دے اساں تیری عبادت نو ضائع کر دیتا ہے تیری عبادت نو رد کر دیتا ہے تیری عبادت نو بیکار کر دیتا ہے جا سادہ پیغام دے دے اساں تیری 70 سال دی محنت نو ختم کر دیتا ہے تیری 70 سال دی عبادت نو ضائع کر دیتا ہے اساں قبول نہیں کیتا ہے جدو اینی گل ہوئی ہے او رب دا بندہ جد حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم حیران ہو گئے پریشان ہو گئے کہ 70 سال ایک بندہ رب دی عبادت کرنا لے اللہ رب العالمین مولا دی یاد کرنا لے آج 70 سالان دی عبادت نو ضائع کیتا جا رہا ہے رد کیتا جا رہا ہے لیکن رب دا حکم آیا ہے حضرت موسیٰ کلیم اللہ چلے گئے نے جدو اس بندے دے کول پہنچے نے جا کے سلام عرض کیتا ہے آپ نے جواب دیتا کیونکہ جان دے سن اللہ دا نبی آ گیا ہاتھ بن کے کھڑے ہو گئے نے توجہ رکھیا جے ذرا غور ہوئے بزرگ ہاتھ بن کے کھڑے ہو گئے نے رب دا نبی آ گئے حضرت موسیٰ کلیم تشریف لے کے آ گئے نے ذرا غور ہوئے آپ نے سلام پیش فرمایا حال پوچھیا نالے فرمایا تیرے رب نے پیغام بھیجا ہے او جڑا 70 سال عبادتاں کر کے دعاواں کردا رہے مولا کدی تیرا بھی پیغام آوے گا کدی تم ہی سانو یاد کرے گا جدو رب العالمین مولا دے پیغام دی گل آئی اس بندے نے ہاتھ بن لینے عرض کردا ہے سونے فرماؤ میرے محبوب دا کی پیغام آیا ہے میرے رب دا کی پیغام آیا ہے موسیٰ کلیم اللہ فرماندے نے فرمایا رب نے تیری 70 سال دی عبادت نو ضائع کر دیتا ہے رب نے تیری 70 سال دی جناب محنت نو رد کر دیتا ہے قبول نہیں کیتا ہے جدو اللہ دے بندے نے نگل سنی ہے خوشیاں دے نال کدی ادھر جاندا ہے کدی ادھر جاندا ہے کدی ادھر جاندا ہے کدی ادھر جاندا ہے حضرت موسیٰ کلیم حیران ہو گئے ایک ایسا رب دا بندہ ہے 70 سال دی عبادت نو ضائع کرائی بیٹھا ہے تے کدی ادھر جاندا ہے کدی ادھر جاندا ہے خوشیاں پیا کردا ہے آپ حیران ہو کے پوچھ دے نے اور رب دے بندیا اپنی ساری زندگی دی محنت ضائع کر لئی خوش کیوں پیا ہونا میں عرض کردا ہے اور رب دے نبی عبادت قبول کرنی نہ کرنی ہے مولا دا کم ہے میرا کم ہے مولا نو یاد کرنا میں تے مولا نو یاد کیتا ہے اونے قبول کیتی ہے یا نہیں کیتی ہوندی مرضی ہے میں اس گل تے راضی ہاں 70 سال وچ میرے مولا نے مینوں یاد کر لیا
ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? अब जो है ऊंची बोलो। मुझे तो इस बात का पता नहीं, बंदे का काम होता है इबादत करना, बंदे का काम है याद करना, कबूल करना, बस उसका पैगाम तो आ गया है ना मेरे पास, उसने तवज्जो तो फरमाई है ना मेरी तरफ। बस मुझे इसी की खुशी है कि महबूब ने मुझे याद तो किया है ना, जैसे भी याद किया, बस याद तो किया है। जब बाबा साहब फरमाते हैं जब उस बंदे की इतनी खुशी की इंतहा हुई ना, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फौरन उसी वक्त अपने नबी की तरफ वही नाज़िल फरमाई। जिब्रील आ गए अल्लाह की बारगाह से वही लेकर, फरमाया जाओ मेरे नबी को अर्ज कर दो कि इस बंदे ने मेरे साथ मोहब्बत इतनी की है, मैं तो आजमा रहा था कि शायद 70 साल की इबादत अगर जाया का हुक्म करूंगा तो ये कहेगा कि मैं तो इन्ना याद करता रहा हूं, ना वालों एडी बेरुखी। नहीं समझे, नहीं समझे। मैं तो 70 साल तक फरियादा करता रहा, मौला वेख कुछ तेरा भी पैगाम आवे, ते उधरों एडी बेरुखी ते नसन दी करेगा, पर नहीं इनकी गरज नहीं उस गल दी कि इबादत जाया हुई है या नहीं हुई, मेहनत रद्द हुई है या नहीं हुई। ये खुश ते इस वास्ते पे हुंदा है कि महबूब ने निगाह ते फरमा छड़ी है ना। तो फरमाया जाओ जिब्रील मेरे नबी को फरमा दो कि मैं अपने बंदे से इतना राजी हूं। बाबा साहब फरमाते हैं, फरमाया अल्लाह ने अपने नबी को फरमाया कि इस बंदे को कह दो कि मैं तुझसे इतना राजी हूं, इतना राजी हूं, इतना राजी हूं। अब मैं इतना राजी हूं कि तूने 70 की इबादत की थी, 70 साल इबादत की थी, फरमाया वो 70 साल भी तेरी इबादत का सवाब तुझे दिया और 70 साल का और तुझे अता फरमा दिया। समझो समझो जरा ऊंची बोलो। तो ये तो उस बंदे की इबादत का हाल था, तो मेरे आका करीम की इबादत का क्या हाल है? मेरे नबी की